Yes, sir. पढ़िए। चलिए, तो आपका कल का होमवर्क देख लेते हैं पहले। 10 मिनट का हमारे पास टाइम है। तो ये होमवर्क है शाहिदा का। अकरम खालिदुन अल वालिदा। अकरम खालिदुन अल वालिदा। खालिद ने वालिद साहब का इकराम किया। यफ्तहुल खादिमु नाफिज़ता, खिड़की खोलता है। अन्नाफिज़ता। तो यफ़हमु तिलमिज़ु दर्स अरसलल्लाहु अर्रसूल वजद तिफ़्लुल क़लम सक़न्नासुल, लोगों ने पानी पिलाया। अलमा, इसे लिखेंगे शाहिदा। सक़न्नासु, लोगों ने पिलाया। अलमा, युमीतुल्लाहुल इंसान क़तअल जज़्ज़ारुल बक़र यदउ सदीक़ अल अस्दिक़ा। तो यदउ सदीक़ुल अस्दिक़ा ऐसे लिखेंगे। अल अस्दिक़ा। क़रअतिल बिन्तुल किताब ख़लक़ल्लाहुल अर्ज़ नज़्ज़लल्लाहुल क़ुरआन ज़रब ज़ैदुल वलद अकलत क़ित्ततुल अल्फ़ाम التفاح نزلت البنت القمر ضرب الفيل حاتين بكر को मारा ضرب الفيل بكرا रिसालतन। ज़रबा हाथी मारेगा। ज़रबा का मतलब होता है पीटना। मतलब बीट करना, बोले तो पीटना। अब हाथी कैसे पिटाई करेगा बकरे की, ये थोड़ा सा तो यहाँ पर कह सकते हैं जान से मार दिया, कत्ल कर दिया। ठीक है ना। तो मैंने खत लिखा कतबतु रिसालतन। भाई कतबतु मैंने लिखा। रिसालतन ऐसे लिखेंगे बगैर या के। तो सर हाथी ने मारा था, इसका क्या होगा अरबी? हाथी ने मारा, हाथी ने जान से मार दिया। ठीक है ना। तो यहाँ पर रोंदना हो सकता है। जराबा का मतलब होता है डंडे से मारा। तो अगर आप जराबा जी। इस्तेमाल कर रहे हैं तो हो सकता है कि वो हाथी सर्कस वाला हाथी हो और हाथी को सिखा रखा हो कि आपको डंडे से भी पिटाई करनी है। मैं ये बताना चाह रहा हूँ। जी सर। ठीक है ना। तो अगर मारा है तो हो सकता है हाथी ने कत्ल कर दिया हो, या हाथी ने पता लगा। कत्ल है, या हाथी ने उसको सूंड में लपेट लिया हो तो लफ्फा इस्तेमाल करेंगे। लफ्फा माने लपेटना। ठीक है ना। जी। या फिर यह है कि उसको टक्कर मारी हो तो सादा वहाँ इस्तेमाल करेंगे। मतलब ये अलग अलग मतलब बन सकता है। तो ज़राबा का मतलब तो डंडे से मारना होता है, पिटाई करना। तो हो सकता है हाथी ने, सर्कस वाला हाथी हो तो उसने डंडे से पिटाई की होगी बकरी की, या फिर उसको कत्ल कर दिया होगा, या उसको अपने सूंड में लपेट लिया हो गया। सूंड को बोलते हैं खुरतूम। तो लफ़ल फील यस सर। बकरन फी खुरतूमिही। या फिर टक्कर मारी होगी तो सादा में आ जाएगा। इसके बाद बरकत साहब का होमवर्क है गसलत तिफलुल वजह यबनी नज्जारुल बैत फहसतिल उमर रिजतु अल मरीज। अच्छा, फहसा मुआयना किया। फहसा चेक करने को बोलते हैं। तो नर्स ने उसको जस्सा किया होगा, जस्सा बोलते हैं। चेक करना, नब्ज वगैरह पकड़ के देखी होगी, जस्सा। फहसा बोलते हैं वैसे चेक करने को।
ठीक है ना। तो जस्सा बोलते हैं हाथ पकड़ के, नब्ज पकड़ करके देखना। उसके बाद यजरिबुल वलदुल कुरता, فتح التلميذ الباب، تغسل البنت الملابس، سمع الطفل الصوت، يغرق المدرس النافذة، أعطى المدرس الكتاب للطالب. يخلق الله الإنسان، منع نصير محمودا، هزم طارق العدو، أكل الخالد الخبز، طحن العامل الأجير القمح. تو یہ کچھ جملے بنائے انہوں نے. طحنا مانے پیسنا آتا ہے، یہاں پر دیکھیں گے ذرا، اس نئے لفظ کو یاد رکھیں گے. طحنا، طحنا مانے پیسنا. پیسنا بولے تو انگلش میں بولتے ہیں اس کو گرائنڈ کرنا. تو طحنا مانے پیسنا، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ مزدور نے پیسا. طحن الاجیرو، کس کو پیسا؟ گیہوں کو پیسا. القمح، یاد رکھیں گے اس کو، القمح اجیرو کا مطلب کیا ہے سر؟ مزدور. اچھا، گیہوں کو کیا بولے آپ؟ القمح، القمح. گندم کو پیسا. عورت نے آٹا گوندا. عجنا المرأة العجین، بکری نے بچے کو مارا. ضربت الشاة، طبخت البنت واللحم، نقض الفاسق لنا، صنع جاء خالد المسجد. يعبد الرجل الله، أكل زينب الطعام، شرب الولد الماء، ضرب حامد محمودا، قتل داود جالوت، جعل الله الأرض فراشا، خلق الله الإنسان. تو جملے بہت اچھے بنائے آپ نے، اوور آل بہت بڑھیا جملے بنائے. ٹھیک ہے، ایسے ہی کرتے رہیں گے تو زیادہ فائدہ اٹھا لیں گے آپ. ٹھیک ہے. انشاءاللہ سر. ٹھیک ہے، تو اب آگے بڑھتے ہیں. اب ہم پڑھنے جا رہے ہیں ایک نیا سبق، سبق نمبر 22. میرا نہیں چیک کرا سر، میرا ہوم ورک نہیں چیک کرے سر آپ؟ جی کر لیا میں نے، آپ کا ہوم ورک چیک کر لیا. اچھا ٹھیک. جی، تو صفحہ نمبر 61 پر ہے ابھی ہم. ٹوٹل اس کے اندر کتنے پیج ہیں؟ ایک سو بارہ. تو لگ بھگ آدھی کتاب ہم کر چکے ہیں یہ. ٹھیک یس ہے سر. نا. جی، چلیے اب پڑھ رہے ہیں ہم لوگ سبق نمبر 22، حرف جر کا بیان. حرف جر کا بیان، بہت ساری باتیں آپ اس کے بارے میں پہلے سے جانتے ہیں، کوئی نئی بات نہیں ہے. حرف جر کا مطلب یہ ہے کہ حرف جر میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ویسے عربی زبان میں یہ ٹوٹل 17 مانے جاتے ہیں. تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ویسے تو یہ 17 ہیں، لیکن یہاں پر ہم کچھ ہی ذکر کریں گے، سب نہیں ذکر کریں گے. اتنی بات آپ پہلے سے جانتے ہیں کہ حرف جر اگر اسم سے پہلے آ جائے تو اس اسم کو مجرور لانا لازم ہو جاتا ہے، فرض ہو جاتا ہے. اگر معرفہ ہے تو ایک زیر آئے گا، اور اگر نکرہ ہے تو پھر دو زیر آئیں گے. غیر منصرف کا اسم یس سر. تھوڑا سا، غیر منصرف کا یا پھر تثنیہ یا جمع مذکر سالم، وہ بعد کی چیز ہے. اس میں آپ کو صرف ابھی اتنی بات یاد رکھنی ہے کہ حرف جر اگر کسی بھی اسم سے پہلے آ جائے تو وہ ہمیشہ اس اسم کو مجرور کر دیتا ہے. دوسری بات یہ کہ حرف جر ہمیشہ اسم پر داخل ہوتا ہے. مطلب ایک حرف جر ہمیشہ اسم سے پہلے ہی داخل ہو سکتا ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی اسم سے پہلے ہی استعمال ہو سکتا ہے. ایک حرف جر کبھی بھی فعل سے پہلے نہیں آ سکتا. میں کیا بول رہا ہوں؟ ایک حرف جر کبھی بھی فعل سے پہلے نہیں داخل ہو سکتا. نہیں آتا. تو حرف جر ہمیشہ کس پر داخل ہو سکتا ہے؟ حرف جر ہمیشہ جب بھی آئے گا
تو وہ صرف اسم اور پر। صرف اسم پر ہی آئے گا. حرف جر کسی فعل پر داخل ہو ایسا نہیں ہے، اسم پر داخل ہوگا. تو جیسے یہاں مثال پڑھیں گے ہم لوگ، خرج الولد فی الظہیرتی، لڑکا نکلا دوپہر میں. تو ایک نیا ورڈ مل رہا ہے آپ کو، ظہیرہ مانے دوپہر. لڑکا دوپہر میں نکلا. خرج یخرج باب نصر سے آتا ہے. ذهبنا الى دلہی فی الصیف، ہم دہلی گئے فی الصیف گرمی میں. تو دیکھیے ذهب یذهب مانے جانا، اور یہ ہمیشہ الہ کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. جسے انگلش لینگویج میں ہمیشہ کو ہمیشہ ٹو کے ساتھ یوز ہوتا ہے، ویسے ہی عربی زبان میں ذهب یذهب مانے جانا ہمیشہ الہ کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. تو ہم سب دہلی گئے فی الصیفی گرمی میں. تو یہاں پر صیف کا مطلب آ گیا آپ کا گرمی، جیسے کلام پاک میں بھی ہے کہ رحلت الشتاء گرمی کا موسم. والصیف، رحلت الشتاء والصیف فلیعبدوا رب هذا البیت. تو الصیف بولتے ہیں بھائی گرمی کے موسم کو. تو الہ حرف جا رہے ہیں یہاں پر، یہ دہلی پر داخل ہوا. فی الصیف فی حرف جا رہے، فی الصیف یہ صیف پر داخل ہوا. نغتسل فی الشتاء، ہم غسل کرتے ہیں سردی میں. نغتسل میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، اگر یہ رہے گا ثلاثی مجرد یعنی غسل، 3 حروف اس پر رہیں گے تو اس کا مطلب ہوتا ہے واش کرنا، بولے تو دھونا. لیکن اگر یہی باب افتعال میں آ جائے، مطلب یہ بن جائے اغتسل، تو پھر یہ بن جاتا ہے آپ کا نہانا. اس کے معنی بدل جاتے ہیں، بات کرنا، نہانا. تو نغتسل جمع متکلم ہے. فی الشتاء، شتاء مانے سردی، یاد رکھیں گے. سر اس کا ایک بار اور پھر سے بتائیں، کیا 3 حرف کیا بولے؟ اگر غسل یغسل استعمال کرتے ہیں 3 حروف، بولے تو ثلاثی مجرد باب ضربہ سے آتا ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے دھونا. غسل یغسل کے کا مطلب ہوتا ہے دھونا، واش کرنا. اور اگر غسل کو ہم ڈھالتے ہیں باب افتعال میں، باب افتعال کیا چیز ہوتی ہے ہم بعد میں ذکر کریں گے، ٹھیک ہے نا. تو اگر باب افتعال میں آ جائے تو باب افتعال میں آنے کے بعد اس کا مطلب بن جائے گا نہانا. کیا بتایا میں نے؟ ایک سال میں آ جائے گا تو نہا، اس کا مطلب ہوگا نہانا. اور جو ثلاثی مجرد سے ہوگا 3 حرف والے، تو غسل یغسلو تو ہوگا اس کا میننگ دھونا. ہوں تو یہ بن جائے گا آپ کا اغتسل یغتسل کا مطلب بن جائے گا نہانا. یہ تو 4 حرف، 4 حرف ہے اس میں نا سر؟ اس میں کتنے ہو گئے ہیں؟ ایک اس میں حمزہ زائد ہوا ہے اور ایک اس میں تا زائد ہوا ہے. تو یہ ثلاثی مزید فی کے اندر ہم پڑھیں گے، امپورٹنٹ چیپٹر ہے، ابھی نہیں پڑھیں گے. تو دیکھیں گے بھائی نغتسلو ہم سب نہاتے ہیں فی الشتائی سردی کے موسم میں. تو یاد رکھیں گے 2 ورڈ یاد رکھیں گے، صیف مانے گرمی اور شتا مانے سردی. صیف مانے سمر سیزن اور شتا مانے ونٹر سیزن. اس کے بعد ہے جلس الطائر علی الجداری، پرندہ بیٹھا دیوار پر. تو الطائر مانے پرندہ، ٹھیک ہے نا. طائر کا دیکھو ادھر دھیان دیں گے، طارا یتیرو کا مطلب ہوتا ہے اڑنا، باب ضربہ سے آتا ہے طارا. یتیرو کا مطلب ہوتا ہے طیرن مانے اڑنا، یا اس کا ایک مصدر آتا ہے طیران، اڑنا یعنی فلائی کرنا. تو ہر اڑنے والی چیز کو ہم طائر بول سکتے ہیں. تو اب طائر مانے اڑنے والی چیز، تو اس کا مطلب پتنگ بھی ہو سکتا ہے، مطلب کائٹ بھی بن سکتا ہے. لیکن بہت زیادہ اڑنے والا ہوتا ہے تو اس سے ہم بنا دیتے ہیں مبالغے کا صیغہ. مبالغہ کیا ہوتا ہے بعد میں پڑھیں گے. الطیارہ یہ بھی تارا سے ہی بنا ہے، تو بہت زیادہ اڑنے والا مطلب یہ ہوائی جہاز کے لیے آتا ہے، جہاز ہے. ایروپلین، یہ ایروپلین کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو جلس الطائر علی الجداری، پرندہ بیٹھا جدار مانے دیوار، وال. یاد رکھیں یہ الفاظ آپ کے لیے نئے ہیں اور امپورٹنٹ ہے، یاد ہو جانے چاہیے. اعلیٰ یہاں پر یہ حرف جار آ گیا ہے.
اس کے بعد ہے از تجع اسماعیل علی الارض، اسماعیل زمین پر چت لیٹ گئے، از تجع یزتجع، یہ کیا ہے بھائی؟ از تجع یزتجع معنی ہوتا ہے چت لیٹنا، اس کو یاد رکھیں گے، چت لیٹ جانا، یہ ماضی ہے، از تجع اسماعیل علی الارض، حضرت اسماعیل زمین پر چت لیٹ گئے، تو یہ علا کیا ہے؟ یہ بھی حرف جر ہے، اور اس نے ارض کو کیا کیا ہے؟ مجرور کیا ہے۔ جرى اللاعب فی المیدان، جرا یجری مانے دوڑنا، باب ضربہ سے آتا ہے رن، جرا یجری باب ضربہ سے دوڑنا، اللاعب، اللاعب مانے کھلاڑی، مطلب پلیئر، کھیلنے والا، یہ بنا ہے کس سے؟ یہ کس سے بنا ہے؟ لعیبہ سے بنا ہے، لعیبہ سے، تو جرى اللاعب فی المیدان، کھلاڑی میدان میں دوڑا۔ اس کے بعد ہے دخل الفتى فی المسجد، نوجوان مسجد میں داخل ہوا، الفتى مانے نوجوان، الفتى کس کو بولتے ہیں؟ الفتى ایسے نوجوان کو بولتے ہیں جو غیر شادی شدہ ہو، بہت جس کی نوجوانی ابھرتی ہوئی ہو، ہمارے یہاں انگلش میں اس کے لیے ورڈ آتا ہے ایڈلسنٹ، ایڈلسنٹ کیسے لکھیں گے؟ ایڈلسنٹ شاید ایسے لکھیں گے، ٹھیک ہے نا؟ اس سے ہی بنتا ہے ایک لفظ الفتح کی جگہ پر مؤنث کے لیے الفتاۃ، دوشیزہ کو بولتے ہیں نوجوان لڑکی کو، الفتاۃ، ان میریڈ لڑکی کو بولتے ہیں الفتاۃ، تو الفتح یہ مذکر کے لیے آتا ہے، الفتاۃ مؤنث کے لیے آتا ہے، تو یہاں پر بھی حرف جر آیا ہوا ہے فی۔ اس کے بعد ہے سمعت الاذان من المؤذن، میں نے اذان سنی مؤذن سے، سمعت یہ واحد متکلم کا صیغہ ہے، الاذان بن جائے گا آپ کا مفعول یعنی منصوب، من حرف جار مؤذن اذان دینے والا، میں نے مؤذن سے اذان کو سنا۔ اس کے بعد ہے ذبح ابراہیم الکبش بالسکین، الکبش مانے دمبا، الکبش مانے دمبا، حضرت ابراہیم نے الکبش دمبے کو ذبح کیا، بالسکین چھری سے، سکین مانے چھری، سکین یاد رکھیں گے یہاں پر، تو سکین کا مطلب یاد رکھیں گے چھری، سکین چھری۔ سلم اللہ علی الرسول، اللہ نے سلامتی بھیجی رسول پر، سلم یسلم تسلیما، تسلیم سلامتی بھیجنا، اعلیٰ حرف جار ہے۔ بارک اللہ فی الطعام، اللہ تعالیٰ کھانے میں برکت دیے، اللہ نے کھانے میں برکت دی، بارک یبارک مانے برکت دینا۔ سأل الاستاذ عن التلمیذ، سأل مانے سأل یسأل کس آتا ہے؟ باب فتح سے آتا ہے، سأل یسأل کس آتا ہے؟ باب فتح سے آتا ہے، پوچھنا، سوال کرنا۔ عن التلمیذ، تلمیذ کے بارے میں، عن کا مطلب سے بھی ہوتا ہے اور عن کا مطلب کے بارے میں بھی ہوتا ہے، یہاں پر لکھیں گے ذرا اپنے نوٹ بک میں لکھیں گے، عن کا مطلب سے اور عن کا مطلب کے بارے میں بھی ہوتا ہے، کے بارے میں، جیسے تم میرے بارے میں کیا رکھتے ہو، اگر آپ سامنے والے کو سمجھانا چاہے کہ آپ میرے بارے میں کیا خیال کرتے ہو، واٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ می، آپ میرے بارے میں کیا خیال کرتے ہیں، تو آپ کیا جواب دیں گے؟ ماذا ترى عنی، کیا جواب دیں گے آپ؟ ماذا ترى عنی، آپ میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں، کیا خیال کرتے ہیں، آپ کی کیا رائے ہے؟ بات آ رہی سمجھ میں؟ کچھ ہاں نہ کچھ بولو، کچھ تھوڑا سا بول کے यस دکھاؤ، सर। ایسا یس لگ سر، رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ میں اکیلا بول رہا ہوں، بول کے دکھاؤ، اقرا اپنی آواز سنا کے دکھاؤ تھوڑی سی، بہت دن ہو گئے تمہیں۔ آ رہا ہے، سمجھ آ رہا ہے سب۔ شاہدہ کہاں چلی گئی؟ چلیے، تو اگر کہنا ہے کہ واٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ می، آپ میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں، تو ہم بولیں ماذا گے ترى أن ماذا ترى عنی، کیا ہے سب، اور اچھا
अंडा बनाओ तो अंडा, अंडा कर दो अंडा, आमलेट ना करो, आमलेट कर दो ठीक है, नहीं, बल्कि 2 अंडे उबाल लो, मैं चावल पर डाल के दाल डाल के उससे खा लो। हाँ हाँ, एक बिरयानी है, 2 अंडे उबाल दो, चावल पर डाल के दाल डाल के थोड़ा सा वो खा लूंगा। या तुम कुछ ना करो, तुम सबसे बढ़िया तुम मुझे दूध दे दो मेरा, अंडे दे दो, बात खत्म करो बस। हाँ, रोटी थोड़ी सी खा लूंगा मामूली सी, जल्दी गिलास में, गिलास में। आवाज नहीं आ रही सर? जी जी जी, तो हम बोल सकते हैं माजा तरा, माजा तरा, आप क्या ख्याल करते हैं, अन्नी, मुझे बताना मकसद सिर्फ ये है, अन्नी अन्नी मेरे बारे में, तो जमीर लगा देंगे भाई, अन्नी मेरे बारे में, अन का तुम्हारे बारे में, अन्ना अन हमारे बारे में, हमारे बारे में, अनकुम तुम सबके बारे में, हम सबके बारे में, अनकुन्ना तुम सब औरतों के बारे में, औरतों के बारे में, अनहु उस एक के बारे में, देख के बारे अनहुन्ना उन सब के बारे में, औरतों के बारे में, उनसे यानी जमा मुअन्नस का है। तो ये ध्यान रखेंगे, के बारे में भी आता है। तो साअल उस्ताद वान तिलमीजी, तालिब इल्म, उस्ताद ने तालिब इल्म के बारे में पूछा। कतबतु रिसालत बिल कलमी, मैंने खत लिखा कलम के जरिए। ये जो बा यहाँ पर आया हुआ है, इस बा का मतलब होता है के जरिए। ये बिल्कुल वैसे है जैसे इंग्लिश में बाई आता है, जैसे इंग्लिश में क्या आता है, बाई, BUY, बाई। अफ़ल्लाहु अनिज़ ज़ालिम, अल्लाह ताला ने माफ फरमा दिया जालिम को। तो जालिम को। देखो अफ़ा जो है ना, अफ़ा याफ़ू माने ये बाबे नसरा से आता है, अफ़ा आफा या आफू बाब नसरा से आता है, लेकिन ये ज़रूरी है कि ये अन के साथ आए। जैसे ऊपर हमने क्या पढ़ा है, जैसे हमने पढ़ा कि ज़हाबा हमेशा किसके साथ आता है, ज़हाबा हमेशा इस्तेमाल होता है किसके साथ, ज़हाब इला के अल साथ। इला के साथ इस्तेमाल होता है। तो वैसे ही आफा या आफू भी अन के साथ इस्तेमाल होता है। यहाँ पर आपको ये बात याद रखनी है, कुछ अफ़ाल ऐसे हैं जो हमेशा किसी न किसी सिले के साथ इस्तेमाल होते हैं। कुछ कुछ कीवर्ड क्या है, कुछ, मेरी बात रिपीट करो, कुछ कुछ अल्फाज सिला के साथ आते। मैंने अल्फाज नहीं बोला, मैंने अफ़ाल बोला है, अफ़ाल, कुछ अफ़ाल, फेल अफ़आल, की जमा है, फेल की जमा है अफ़ाल, कुछ अफ़आल सिला के साथ आते हैं। हमेशा सिला के साथ इस्तेमाल होते हैं। तो इसको लिख लेंगे, कुछ अफ़ाल ऐसे हैं जो हमेशा सिले के साथ आते हैं। तो यहाँ पर क्या बात बोली गई है, यहाँ पर कुछ नहीं बोलने, वही जो आपको पढ़ाया जा चुका है। ऊपर की मिसालों में गौर करने से मालूम हो रहा है, क्या बोल रहे हैं, ऊपर की मिसालों में गौर करने से और मालूम हो रहा है कि हर जुमले के आखिर में एक इस्म है और उस इस्म पर ज़ेर भी आया हुआ है। तो क्या आपको मालूम है कि वो ज़ेर क्यों आ रहा है? जी हाँ, मैं मजरूर मालूम। है, वो हर्फ जर की वजह से। हाँ, इस ज़ेर के आने की वजह असल में उससे पहले वाला हर्फ है, और वो हर्फ कौन है, वो फी हो सकता है, अला हो सकता है, मिन, बी वगैरह वगैरह। ये हरूफ अगर किसी इस्म पर आ जाते हैं तो फिर उस इस्म को ज़ेर देना ज़रूरी हो जाता है। कीवर्ड क्या है भाई, उस इस्म को ज़ेर देना ज़रूरी हो जाता है। इसको नोट कर लेंगे, ये गलती मत करना, आगे मैं आपसे जुमले बनवाऊंगा तो गलती मत करना। जैसे फिल मस्जिदी मिनल मदरसती, ये जो यहाँ पर मस्जिद में, जो मदरसती ताकि नीचे जेर है, ये मिन की वजह से है। फिल मस्जिदी में जो दाल के नीचे जेर है, ये फी की वजह से है। फी की वजह इन हुरूफ को आगे क्या बोले, इन हुरूफ को हुरूफ जर या हुरूफ जारा भी बोलते हैं, यानी जर देने वाले हुरूफ। इन हुरूफ को क्या बोलते हैं शाहिदा, चिल्ला के बोल के दिखाओ, शाहिदा कहाँ है, शाहिदा, आप बोल के दिखाएंगे इकरा, इन सर हुरूफ इन को हुरूफ को हुरूफ जर या हुरूफ जारा बोलते हैं। हुरूफ जारा बोलते हैं। और जिस इस्म पर भी ये आ जाए तो हमेशा उस पर जेर आता है, और इस हाल में उसको बोलते हैं हम क्या, मजरूर बोलते मजरूर। हैं। उसको क्या बोलते हैं,
मजरूर उसको मजरूर बोलते हैं। याद रखेंगे। इंशाल्लाह। यस सर। तो 3 बातें रिपीट कर रहे हैं यहाँ पर हम लोग। पहली बात तो ये कि हुरूफ जर 17 होते हैं, 17 होते हैं, ठीक है ना। दूसरी बात हमने ये देखी कि हमेशा इसम पर दाखिल होते हैं, ठीक है ना। मतलब यस सर। कभी भी फ़ेल पर दाखिल नहीं होते, क्रॉस कर दिया हमने। फिर हमने ये कहा कि भाई जिस इसम पर दाखिल होते हैं उनको हम मजरूर बोलते हैं, मतलब उसके नीचे हमेशा ज़ेर आएगा अगर वो नकिरा है, और अगर वो मारिफा है तो 2 ज़ेर आएंगे, और उस इसम को बोलेंगे मजरूर। अब मैं आपसे सवाल ये करूँगा आने वाले सबक में, अब तक तो मैं सवाल आपसे ही कर रहा था कि भाई मिनल मदरसती फिल मस्जिदी, इस दाल के नीचे ज़ेर क्यों है, मिनल मदरसती ता के नीचे ज़ेर क्यों है। अब आगे मैं सवाल करूंगा आपसे, भाई अल मस्जिद मजरूर क्यों है, बराबर है। यस सर। अब मैं सवाल करूंगा आपसे टेक्निकल, मैं अब नाम बोलूंगा अपनी नहू सर्फ की, मिन भाई की वजह से, मिन ये की वजह से मजरूर क्यों है, तो आप समझ जाएंगे अच्छा मजरूर मतलब इसके नीचे ज़ेर क्यों आया। तो ये, मिन की वजह से। हाँ बिल्कुल। इन हरूफ, आगे वही बात बोली, इन हरूफ जर की तादाद 17 है। कितनी है भाई तादाद? 17। कितने हैं ये हरूफ जारा या हरूफ जर, कितने हैं ये? 17 है इसका। 17। 17, 17। 17 है। लेकिन अभी हम सिर्फ कुछ के बयान कर रहे हैं। मिन है, अला है, फी है, अन है, ली है, बी है, इला है, वगैरह वगैरह, ठीक है ना। इसके अलावा ठीक है और सर। भी बहुत सारे हैं, ठीक है ना, हरूफ जर। इसके बाद यहाँ यस पर सर। आपको कुछ जुमले बनाने हैं, अरबी बनाइए। जैसे सुना जैद ने कुरान मस्जिद में, यानी जैद ने, असल ये दरअसल आपको समझाने के लिए बताया है ताकि आप पहले फेल लाओ फिर फाइल फिर मफूल। असल तो ये क्या है, असल तो यह है कि जैद ने मस्जिद में कुरान सुना। असल तो ये है इबारत। तो आपको पहले इसमें से फेल निकालना है, फिर फाइल निकालना है, और फिर आपको मफूल निकालना है, वगैरह वगैरह। तो फटाफट जुमले बनाना शुरू करें। जैसे पहला जुमला बनाया हुआ है यहाँ पर, समिआ ज़ैदुन अल कुरआन फिल मस्जिद। तो समिआ फ़िल माज़ी, ज़ैद फ़ाइल, अल कुरान मफ़ऊल, फ़ी हर्फ़ जार, अल मस्जिद मजरूर। इसकी तरकीब भी करनी है आपको। तरकीब कैसे करनी है भाई? समिआ तो बन गया हमारा फ़िल माज़ी, ठीक है ना। ज़ैदुन बन जाएगा हमारा फ़ाइल, अल कुरआना बन जाएगा हमारा मफ़ऊल, फी बन जाएगा हमारा हरफ जार। और हरफ जार या हरफ जर, बात आई समझ में? यस सर। हरफ जर। और मस्जिद बन जाएगा हमारा मजरूर। ये तो एक सिंपल सिंपल तरकीब हुई। क्या हम ये कह सकते हैं, जैसे हमने पिछले सबक में पढ़ा है और कई बार पढ़ा है हमने, क्या बोल सकते हैं कि भाई समिया फ़ेल तो है, लेकिन फ़ेल में ये फ़ेल मारूफ है, मारूफ है सर। ये मुताद्दी है, ऐसा बोल सकते हैं। यस सर। क्या हम फिर ये भी तो बोल सकते हैं आगे कि भाई ये मुस्बत है, मतलब मनफी नहीं है, अगर इसको हम और बढ़ाना चाहें। हम्म। वैसे ही ज़ैद को हम बोलेंगे कि भाई ये फ़ाइल है, ये फ़ाइल है, और फ़ाइल होने के साथ साथ भाई ये क्या है, अलम है, मतलब ये मारिफा भी है। अब ये मत कहना सर इस पर अलिफ लाम तो आया नहीं, भाई ये अलम है, अलम है तो भाई अलम, मारिफा। नाम अलम रहता। हाँ, अलम ये मारिफा होते हैं। अल कुरआना क्या बोलेंगे भाई, ये मफूल है, मफूल वाहिद है, ये मारिफा है, ये वाहिद है, और ये मुजक्कर आपका, है। और ये मुजक्कर है, मंसूब है, वगैरह वगैरह। फी हरफ जार, बात खत्म, इसकी बात यहीं हर्फ पर खत्म जर। हो जाएगी। हरफ जार या हरफ जर, हम्म। यहीं पर बात खत्म हो जाएगी। और अल मस्जिद हो जाएगा अल मजरूर मस्जिद वाहिद। इसको लिख मजरूर देंगे है। यहाँ पे भाई ये मजरूर है, वाहिद है, ये मारिफा है, ठीक है मुजक्कर ना। है।
ये मुज़क्कर है। यस सर। तो इस तरह से तरकीब आप आगे जा करके पढ़ा सकते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत यहाँ तक? नो सर। सर। तो इस तरह की तरकीब आपके जहन में होती रहनी चाहिए। मतलब आप इसको लिखेंगे भी, पहले 2 3 4 की तरकीब लिखेंगे और फिर बाद में आप क्या करेंगे, सिंपली खाया लड़की ने खाना शाम में, इसका तर्जमा करेंगे बरकत साहब। लड़की ने शाम में खाना खाया। जी सर। अकलतिल अकलतिल बिंतु अत्ताम फिल मसाई। फिल मसाई, क्या लफ्ज बोला इन्होंने शाम के लिए? अल मसा। क्या बोला भाई? मसाई। हाँ। अलिफ मीम सीन अलिफ अलमसाई। हमजा, अलिफ मीम सीन। ठीक है। यस सर। अगला जुमला बोलेंगे, बादशाह ने शेर का शिकार किया दिन में। बादशाह ने दिन में शेर का शिकार किया। इकरा। सर दिन को क्या बोलेंगे, मुझे दिन बता दो। दिन को क्या बोलते हैं भाई? हाँ। दिन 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 दिन। क्या? यौम। यौम तो टुडे हो गया। यस सर, वो अन्नहार। तो टुडे होती है। अन्नहार अन्नहार अन्नहार। अन्नहार अन्नहार अन्ना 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 हजारे अन्नहार। यस सर। हम्म, बोलेंगे। यस सर। सर इसका हो जाएगा, शिकार किया बादशाह ने शेर का दिन में। हम्म सादल मलिको हम्म अल असदा हम्म दिन में पिन नहारी। पिन नहारी। माशाल्लाह, बहुत बढ़िया। सादल मलिक असदा सौदल पिन नहारी। मलिकुल असदा फिन्नहारी। बादशाह ने यस दिन सर। में शेर का शिकार किया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगला जुमला बोलेंगे, लेट गए इस्माइल जमीन पर। अस्मा। लेटने को क्या बोलते हैं सर? नाइम। लेटना हो भी तो ऊपर पढ़ के आए भाई। ऊपर कैसी कैसी बात कर रहे हैं आप? अभी भूल तो गई पढ़ के सर। आए हो। अभी तो पढ़ के आए, इज़्तजा यस्तजिउ। भूल गए इतनी जल्दी? इस्तजा। मैंने बोला था कि याद इस्तजा रखो। इब्राहिमु अलल अलल अर्दी। देखो ये लिखा हुआ है। हाँ। ये क्या लिखा हुआ है? इस्तजा। इज़्तजा यस्तजिउ। जी, अगला जुमला बोलेंगे बरकत साहब। एक मिनट, एक मिनट। जी जी। उस्ताद गए मदरसे की जानिब। बरकत साहब। जी। सर ज़हबल उस्तादु इलल मदरसती। बहुत बढ़िया। तो ये बन जाएगा आपका, ज़हबल उस्तादु इलल मदरसती। तालिब इल्म ने गौर किया किताब में। इकरा। सर गौर करना क्या होगा? गौर करने का मतलब बताओ भाई, कौन बताएगा? सर तदब्बरा या तअम्मला।
देखो क्या क्या बोला उन्होंने, देखो क्या बोला उन्होंने। सर आवाज नहीं आई। तदब्बर, कलाम पाक में अफला यतदब्बरूनल कुरआन, क्या वो कुरान करीम में गौर नहीं करते। वलौ कान मिन इंदि गैरिल्लाह, अगर वो अल्लाह ताला की तरफ से ना होती तो लवजदू फीही इख्तिलाफन कसीरा, तो कुरान करीम में बहुत ज़्यादा कंट्रास्ट पाते, कंट्रास्ट बोले तो इख्तिलाफ की बातें पाते। तो एक तो आता है गौर व फिक्र करना, तदब्बर, एक आता है तमत्ता। ठीक है ना। यस सर। सर इसका बनेगा तालिब इल्म ने गौर किया किताब में, तदब्बरा अत्तिलमीज़ु हम्म, फिल किताबी। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। तो ये बन जाएगा हमारा जुमला, तदब्बर अत्तिलमीज़ु फिल किताबी। फिल किताब। ठीक है। यस सर। मैं कुछ और जुमले बोल रहा हूँ, वो जुमले आप करके दिखाएंगे। बल्कि टाइम हो गया है, अब आगे देखेंगे जरा थोड़ा सा इसको, जार मजरूर की तरकीब कैसे करें। जो मैंने बताया वैसे ही करना है। जैसे खराजल वलदु फी ज़हीरा है, तो खराजा फ़ैल माज़ी, अल वलद फ़ाइल मरफ़ू, फी हरफ जर और अज़-ज़हीरा मजरूर। सिंपल वही तरकीब करनी है जो लड़का पहले। निकला जहर में। जी, ज़ोहर में निकला। तो ये सफ़ा नंबर आपका बन जाता है कितना, सफ़ा नंबर बन जाएगा 63। ये 63 तो पूरा होम करना है आपको। उसके बाद माजी होमवर्क करीब, सर। माजी बईद, माजी इस्तमरारी, उसके बाद फिर ये करेंगे हम लोग। ठीक है ना। ये सबक खत्म हो गया है। होमवर्क आपका है सफ़ा नंबर 63 करके आएंगे। ओके सर, इसकी खाली तरकीब करना है। तरकीब करके लिख के दिखानी है। ओके सर। ठीक है। ओके यस सर। सर। ठीक, क्लास खत्म करते हैं। ओके सर। जी ठीक है, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम।